कासिम फरीद के घर का लॉन्ग रूम इस शाम मोमबत्तियों और फानूसों की जर्द रोशनियों से रोशन था। बावर्दी मुलाजिम आगे पीछे फिरते सर्व करते दिखाई दे रहे थे। स्याह लिबास में मौजूद बहुत से मर्द और खवातीन बारी बारी अंदर आ रहे थे। वो दोनों भाई दरवाजे पे खड़े थे। बीरबल घुंघराले लंबे बालों की पौनी बनाए सर झुकाए अफसरदा सा खड़ा था। आने वालों को बस सर हिला के इस बात से जवाब देता। इसके साथ खड़े माहिर का चेहरा बेतासुर था। सफ़ेद कलर के स्याह 3 पीस सूट पहने, फ्रंट पॉकेट में नन्हा सफ़ेद गुलाब लगाए, बाल जल से समेटे वो किसी रोबोट की तरह खड़ा था। वो ताज़ीद करने वालों को महज सर के हम से जवाब देता। मालिक अलबत्ता झुक के सबसे मुसाफा करता, इनका शुक्रिया अदा करता और इन्हें हाथ के इशारे से अंदर की तरफ बढ़ जाने का इशारा करता। मेहमान दरवाजे पे खड़े घर के 3 मर्दों से मिलकर अंदर चले आ रहे थे, जहाँ जारीना इनका इस्तकबाल करती। वो स्याह स्कर्ट ब्लाउज में मलबूस थी, बाल स्याह दालीदार स्कार्फ में ढके थे। इसकी स्याह स्टाइलेटिव हील्स की ठक ठक मेहमानों की सरगोशियों से बुलंद थी। वो मुलाजमीन को हदायत देते हुए तमाम इंतजामात संभाले हुए थी। इसकी दोनों बड़ी बहनें भी अपने शौहरों के साथ मौजूद थीं। माहिर फ़ोन पे कुछ देख रहा था जब मालिक ने करीब हो गई सरगोशी की। माहिर, कोई तमाशा मत करना। माहिर चौंका, ना समझी से इसे देखा और फिर सामने एकदम जिस्म के सारे हिसाब तान गए। मोबाइल वाला हाथ पहलू में जा गिरा। सामने से वो तीनों चले आ रहे थे, शमस, राबील और राबील की उंगली थामे एक छोटी सी बच्ची जिसके सर पे स्याह हैट तिरछा करके रखा हुआ था। माहिर, प्लीज़ अपना गुस्सा कंट्रोल करना, अपने बाप की बेइज्जती मत करवाना। आज नहीं, प्लीज़ आज नहीं। मालिक ने दबी दबी सी सरगोशी की। वो बंद होंठों से सांस लेता, घूरती नज़रों से इन तीनों को देखता रहा। बच्ची सर झुकाए हुए थी। हैट के बायस वो इसका चेहरा नहीं देख सकता था, ना वो देखना चाहता था। इसने कन अखियों से देखा। बीरबल का चेहरा खिल उठा है। वो तेजी से इनके करीब गया, रुक के शमस से हाथ मिलाया। शमस इसे अफसोस करने लगा। फिर वो अपनी माँ से गले मिला। राबील स्याह लिबास पहने हुए थी, सर पे स्याह सिल्क का स्कार्फ था, कानों में नन्हे हीरे थे। बीरबल से गले मिलते हुए इसने आंखें बंद कर लीं। आंसू आंखों से टपक टपक के गिरते बीरबल के कंधे में जज़ब होने लगे। माहिर फरीद को इन आंसुओं से अब कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। वो बीरबल को देख रहा था। वो माँ से मिलके अब इस बच्ची के कदमों में झुका बैठा था, इसे गले से लगा के प्यार कर रहा था। बस वो इससे ज़्यादा नहीं देख सकता था। बहुत से जज्बात उबल के अंदर से बाहर आने को बेताब थे। इससे पहले कि इसका हाथ किसी पे उठ जाए, वो तेज़ी से पलटा और सीढ़ियों की तरफ बढ़ गया। बहुत सी गर्दनें इसकी तरफ मुड़ी। किसी ने आवाज़ भी दी, लेकिन वो जीने फलांगता ऊपर चला आया। ऊपर खामोशी थी। बलाई मंजिल का लॉन्ग रूम माहिर के ज़ेरे इस्तेमाल रहता था। खिड़की के सामने 2 स्याह विंग चेयर्स ऐसे रखी थी कि इनका रुख बाहर की जानिब था। वो इनके दरमियान आ खड़ा हुआ और खिड़की के पट खोल दिए। ठंडी हवा तेज़ी से अंदर आई। इसने चंद गहरे सांस लिए और फिर विंग चेयर पर बैठते हुए जेब से वाइट चैटल का पैक निकाला। इसकी उंगलियां कपकपा रही थीं। सिगार लबों में दबा के ज़रा नम किया, फिर लाइटर जलाया। दफ्तन हील की टिक टिक सुनाई दी। इसने मुड़ के नहीं देखा। वो सिगार लबों में दबाए घुमाते हुए इसे कुछ शोला दिखा रहा था। ज़रीना आहिस्ता से साथ वाली विंग चेयर पे आ बैठी। आज इनको बर्दाश्त कर लो प्लीज़। माहिर ने चेहरा मोड़ के इसे देखा। जालीदार स्कार्फ के हाले में इसका न्यूड मेकअप ज़्यादा चेहरा फिक्रमंद लग रहा था। इसकी पलकें आज के मुकाबले में काफ़ी कम और होंठ बहुत पतले थे। सिर्फ तुम मुझे समझती थी ज़ारा, अब तुम भी ऐसे कहोगी? इसे जैसे दुख हुआ। हाँ बिल्कुल, मैं तुम्हें समझती हूँ, वो जल्दी से बोली। तुम अपनी जगह बिल्कुल दुरुस्त हो। इनकी जुर्रत देखो, मेरे बाप के घर में इस आदमी और इसकी बेटी को लेकर आ गई हैं। इसने पीछे टेक लगाई और टांग पे टांग निभाई। सिगार का कश भरा, बहुत सा धुआं लबों से बाहर निकला। इसकी महक सिगरेट के धुएं से मुख्तलिफ थी, मीठी और फ्लेवर्ड सी। वो बेशर्म है और कुछ नहीं, लेकिन सारी सोसाइटी मधु है माहिर। बस तुम आज के दिन हलाल को बर्दाश्त कर लो। मैं इस हलाल को देख नहीं सकता। और तुम कहती हो बर्दाश्त करो? वो गुस्से से ऊंची आवाज़ में बोला। आर यू टॉकिंग अबाउट मी? सिगार उंगलियों में रह गया। दोनों ने चौंक के गर्दनें मोड़ी। वो चौखट में खड़ी थी। माहिर ने बस एक नज़र देखा, जैसे स्याह फ्राक में कोई ह्योला सा हो। और इससे पहले कि इसकी निगाह ठहरती, इसने निगाह ही मोड़ ली। निकालो इसको यहाँ से।
कोफ्त से दबी आवाज़ में ज़ारा को मुखातब किया। हलाल, बच्चे, माहिर अपसेट है, हम नीचे चलते हैं। ज़रीना ज़बरदस्ती की होश हलाकी से कहती उठी। माहिर को कन अखियों से वो जाती दिखाई थी, अलबत्ता इसे दो आंखें अपनी पीठ पर बहुत वाज़ेह महसूस हो रही थीं। सिगार वाला हाथ अब घुटने पर रखा था। क्या आप मेरे बारे में बात कर रहे थे? हट धर्म, नाराज़ आवाज़ और फिर छोटे कदमों की आहट। इसने कोफ्त से पहलू बदला। इसे महसूस हुआ था कि वो इस तरफ आ रही थी। इसके सर में दर्द होने लगा और यकायक वो इसके सामने आ खड़ी हुई। खिड़की और माहिर की आंखों के दरमियान हायल हो गई। इसने चेहरा मोड़ लिया। वो इसको नहीं देखना चाहता था। क्या आप मेरे बारे में बात कर रहे थे? नहीं, तुम जाओ यहाँ से। माहिर ने रुख इसकी तरफ से मोड़ लिया। कन अखियों से वो देख सकता था कि वो हट धर्मी से वहीं खड़ी है। ज़ारा को इसकी बहन आवाज़ें दे रही थी। किसी मुलाजिम ने किसी मेहमान पे कुछ गिरा दिया था। वो उफ करती फ़ौरन नीचे भागी। लॉन्ग रूम में खामोशी छा गई। वो तिरछा बैठा खिड़की से बाहर देखता इस छोटे से शोले के जाने का मुंतज़िर था। क्या आप मेरे बारे में बात कर रहे थे? इसने चौथी दफ़ा अपना सवाल दोहराया। नहीं, तुम नीचे जाओ, वो आपके ज़ब्त से बोला और सिगार लबों के करीब किया। क्या वो एक बच्चे की मौजूदगी में स्मोक कर सकता था? इसके हाथ खुद बहुत नीचे गिर गए। यहाँ हिलाल नाम का और कोई नहीं है। वो धीरे से साथ वाली विंग चेयर पे आ बैठी। इसके पैर ज़मीन से ऊंचे हवा में झूल रहे थे। क्या इस सिगरेट में ड्रग्स हैं? माहिर फरीद ने चौंक के इसकी तरफ चेहरा मोड़ा। बिल्कुल एक बेख्तियार सी नज़र इस पे पड़ी। वो इसको पहली दफ़ा नहीं देख रहा था। इसने इसे पहले भी देख रखा था, तस्वीरों में, चंद एक दफ़ा सामने भी, जब वो माँ के पास दस्तखत करवाने जाता था, गुजरते हुए, लेकिन नज़र भर के कभी न डाली थी। देखने के बावजूद नहीं देखा था। आज वो पहली दफ़ा निगाह में आई थी और ठहर सी गई थी। वो सफ़ेद और गुलाबी रंगत वाली एक छोटी सी लड़की थी, 6 साल की। इसने बिना आस्तीन के स्याह फ्राक पहन रखा था। इसके घुंघराले बाल बहुत लंबे और शानों पर बिखरे थे। आंखें भूरी थीं और इनकी पलकें लंबी और मुड़ी हुई थीं। वो इन्हीं आंखों में सवाल लिए इसे देख रही थी। वो इन आंखों को पहचानता था। कई बरस से वो इन आंखों को हर रोज़ आईने में देखता था। क्या? लोगों से आहिस्ता से निकला। क्या आप ड्रग्स करते हैं? सिगार वाला हाथ सोफे के साथ से नीचे गिर गया। नहीं, ये सिगार है। पापा कहते हैं आप ड्रग एडिक्ट हैं। क्या आप ड्रग एडिक्ट हैं? क्या आप ड्रग एडिक्ट हैं? इसने आस्था से पूछा। साथ ही वो हाथों से अपने बाल बार बार पीछे कर रही थी। एक लम्हे के लिए वो कुछ बोल नहीं सका, बस यकटिक इसको देखे गया। नीचे मेहमानों की आती आवाज़ें, फानुसों की रोशनियाँ, मोमबत्तियों की महक, सब गायब हो गया। बस वो दोनों 2 विंग चेयर्स पे आमने सामने बैठे थे। और क्या कहते हैं तुम्हारे पापा मेरे बारे में? हलाल ने शाने उचका दिए। बस यही। फिर वो रुकी और अबरू इकट्ठे करके नाराज़ी से इसे देखा। क्या आप मेरे बारे में बात कर रहे थे? वो अपना सवाल नहीं भूली थी। नहीं, बेख्तियार निकला। वो अब भी इसे देख रहा था। वो अबरू इकट्ठे करने के इस अंदाज को भी पहचानता था। हलाल ने गौर से इसे देखा। इस दफ़ा वो इसके नहीं से मुतमिन हो गई थी। फिर गर्दन दाएं बाएं घुमाई। दीवार पे एक बड़ा फ़ोटो फ्रेम आवेदा था। इसमें कासिम फरीद मुस्कुरा रहे थे। क्या ये बीरबल की तरह आपके भी पापा थे? इसके पहलू में एकदम बहुत सी तकलीफ़ हुई। इसने चेहरा मोड़ लिया। खिड़की से नीचे लॉन में लगी रोशनियाँ नज़र आ रही थीं। वो हमेशा मुझे कैंडी देते थे जब भी मैं यहाँ आती थी। वो एकदम चौंका, बेयकीनी से इसे देखा। फिर दिमाग ने फ़ौरन इसे इसकी बात को डिकोड किया। वो यकीनन इसके गैर मौजूदगी में बीरबल के साथ आती होगी। इसके आला ज़र्फ बाप ने कभी इसको घर आने से नहीं रोका था। पहलू की तकलीफ़ बढ़ रही थी। क्या आप इसलिए अपसेट हैं क्योंकि आपके पापा चले गए हैं? वो अब हमदर्दी से इसे देख रही थी। वो इसी तरह बाहर देखता रहा। वो इसको मज़ीद नहीं देखना चाहता था। इसका सर दर्द से फटा जा रहा था। जाओ यहाँ से, आपके वो धीरे से बोला। मगर नीचे बीरबल है और वो मुझे बहुत तंग करता है। वो विंग चेयर पर पीछे होकर आराम से बैठी थी। इसने जवाब नहीं दिया, लेकिन वो इसकी बात सुन रहा था। वो मुझे कहता है मेरे बाल बहुत लंबे हैं, वो इन्हें काट देगा। इसका लहजा रूहांसा सा। माहिर ने नज़रें मोड़ी। इसके लंबे घुंघराले बालों को देखा, कहा कुछ नहीं। हील्स की आवाज़ दिनों से ऊपर आती सुनाई दी
اور پھر زارا کی کوفت بھری پکار، ہلال کیوں ماہر کو تنگ کر رہی ہو، چلو نیچے، اب کے زارا ڈپٹ کے بولی تھی۔ ماہر نے پہلو بدلا، کچھ تھا جو اسے برا لگا تھا، لیکن اس نے لب نہیں کھولے۔ اوکے، وہ بات دلی سے اٹھی، پیر نیچے اتارے۔ ماہر نے رکی ہوئی سانس خارج کی، اب وہ چلی جائے گی، لیکن اسے محسوس ہوا کہ وہ اس کے قریب آ رہی ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ سنبھلتا، وہ اس کے بائیں جانب آ کے رکی اور آگے بڑھ کے نرمی سے اس کا گال چوما۔ بائے، ہلکا سا بولی اور پھر دروازے کی طرف بھاگ گئی۔ وہ جہاں تھا وہیں بیٹھا رہ گیا، سگار والا ہاتھ ابھی تک نیچے گرا تھا۔ کوئی اتنے برس اپنی ہی آنکھوں سے کیسے نفرت کر سکتا ہے؟ وہ شاپنگ مال کی راہداری میں آگے بڑھتی جا رہی تھی۔ پیروں میں گلابی تسموں والے جوگرز تھے، بال کسی ہوئی پونی میں بند تھے، لمبا ڈھیلا ڈھالا کرتا اور گردن میں لپٹا سکارف۔ وہ چہرہ گھما گھما کے اطراف میں شاپس کو بھی دیکھتی جا رہی تھی۔ شاپنگ مال کی رونق عروج پہ تھی، غالباً سیلز لگی ہوئی تھی۔ وہ ظہیر سے ملنے آئی تھی، اسے اپنا فیصلہ سنانے۔ فون پہ صاف انکار کرنا اچھا نہیں لگا اسے، اسی لیے وہ اب فوڈ کورٹ جا رہی تھی۔ دفتر اس کے سفید جوگرز ایک شاپ کے سامنے رکے۔ شیشے کے دروازوں کے پار روشنی میں نہائے جوتوں کے ریکس نظر آ رہے تھے۔ وہ دھیرے دھیرے چلتی ہوئی شیشے کی دیوار کے پاس آ رکی۔ سامنے سفید رنگ کے سٹائلیٹیوز رکھے تھے، 4 انچ کی لمبی ہیلز والے نازک جوتے جو کسی سنڈریلا کے لیے بنے تھے۔ اس کے لبوں پہ خود بہت مسکراہٹ بکھر گئی، انگلیوں سے شیشے کی دیوار کو چھوا۔ ہیلز اور اس کی انگلیوں کے درمیان بس 1 انچ موٹا شیشہ تھا۔ پھر نگاہ ان کی قیمت پہ پڑی، اس نے گہری سانس لی، ہاتھ نیچے گرا دیا۔ اتنی مہنگی ہیلز وہ ابھی نہیں لے سکتی تھی، لیکن کبھی نہ کبھی لے گی جب وہ ایک بزنس مین کی بیوی ہوگی۔ وہ دنیا پھرے گی اور ہر ملک سے بہترین جوتے اکٹھے کرے گی۔ مسکرا کے خود کو تسلی دی اور آگے بڑھ گئی۔ اس کا دل مطمئن تھا۔ ظہیر فوڈ کورٹ میں اس کا انتظار کر رہا تھا۔ میز پہ شاپنگ بیگز بھی تھے اور وہ اسٹرا سے کوئی ڈرنک پی رہا تھا۔ اسے دیکھتے ہی گرم جوشی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ مجھے خوشی ہے کہ تم نے میری آفر کے بارے میں سوچا۔ ظہیر، پہلے میری بات تحمل سے سنو، وہ سنجیدگی سے کہتی سامنے بیٹھی۔ تھوڑا سا برا بھی لگ رہا تھا، بیچارے نے اتنے مان سے کہا تھا اور وہ اس کا مان توڑنے جا رہی تھی۔ یہ مت کہنا کہ تم انکار کرنے جا رہی ہو۔ ظہیر نے اسٹرا لبوں میں دباتے ہوئے غور سے اسے دیکھا۔ مالا نے تھوک نکلا، کسی ہوئی پونی والا سر جھکا دیا۔ انکار کرنا اس کے لیے دنیا کا مشکل ترین کام تھا۔ میری شادی ہو رہی ہے۔ چہرہ اٹھا کے سب آنکھوں سے اسے دیکھا۔ ظہیر نے ایک گہری سانس خارج کی۔ اور تم دوسری لڑکیوں کی طرح شادی کے بعد گھر بیٹھ جاؤ گی؟ نہیں، میں کام کرتی رہوں گی، لیکن جس سے میری شادی ہو رہی ہے نا، وہ بہت ٹریول کرتا ہے، اس لیے میں تمہارے ساتھ کام نہیں کر سکوں گی۔ کون سا کل شادی ہو رہی ہے؟ اور میں تمہیں پارٹنرشپ آفر کر رہا ہوں، 1 سال کام کر لو پھر دیکھ لیں گے۔ میں ایک ایسے بزنس کا حصہ نہیں بن سکتی جو میری زندگی کے اگلے 5 سال کے پلان میں شامل نہ ہو۔ مالا، تم مجھے مایوس کر رہی ہو۔ لڑکیاں چاند پہ جا رہی ہیں، تمہیں شادی کی پڑی ہے۔ وہ مسکرا دی۔ پہلی بات، نیل آرمسٹرانگ کے بعد کوئی آج تک چاند پہ نہیں گیا۔ دوسری بات، جو چاند پہ جاتا ہے وہ وہاں رہ نہیں جاتا، اسے واپس گھر آنا ہوتا ہے۔ پھر وہ پیچھے ہو کے بیٹھی اور مسکرا کے شانے اچکائے۔ اور شادی سب کو کرنی ہوتی ہے، مجھے بھی کرنی ہے۔ میں کیریئر کے پیچھے اپنی فیملی لائف قربان نہیں کر سکتی۔ ظہیر قدرے دھیما ہوا، گلاس پرے کر دیا جیسے موڈ بوجھ گیا ہو۔ میں سمجھ سکتا ہوں، لیکن اگر تمہارا ارادہ بدلے تو میری آفر اب بھی ٹیبل پہ موجود ہے۔ قدرے توقف سے وہ کھنگھارا۔ ایک دوست کی حیثیت سے تم مجھے کوئی آئیڈیا دینا چاہو گی ریسٹورنٹ کے لیے؟ سب آنکھوں والی لڑکی مسکرائی۔ تمہیں کیوں لگتا ہے میرا آئیڈیا تمہارے کام آئے گا؟ کیونکہ تم نے آئیڈیاز اور بزنس پلانز بنانے میں بہت اچھی ہو، اور جس چیز میں ہم اچھے ہوں اسے کبھی مفت میں نہیں کرنا چاہیے۔ نرمی سی سے بہت کچھ باور کروا دیا۔ وہ گہری سانس لے کے رہ گیا۔ چلو، تمہیں شادی مبارک ہو، میں تمہارے لیے کافی لاتا ہوں۔ وہ اٹھ کے ایک کافی شاپ کی جانب چلا گیا۔ وہ گردن موڑ کے یوں ہی اطراف میں دیکھنے لگی۔ قریب میں ایک فربا مائل عورت اور اس کی نوجوان بیٹی شاپنگ بیگ کے ڈھیر اٹھائے آگے جا رہی تھی۔ جس طرح وہ تھکے ماندے انداز میں بار بار ایک فہرست کو ہاتھ میں لیے چیزیں گن رہی تھیں، صاف معلوم ہوتا تھا کہ جہیز کی شاپنگ کر رہی ہیں۔ کچھ دن بعد یہی اس کی بھی زندگی ہوگی، اور وہ اس تبدیلی کے لیے پورے دل سے تیار تھی۔ اسے سفید اور سلور ہیلز پھر سے یاد آ گئی۔
وہ مسکرا دی۔ ایک دم سے دنیا زیادہ حسین لگنے لگی تھی۔ وہ ایک سبز گھاس سے ڈھکا وسیع قطع اراضی تھا جس میں جگہ جگہ کتبے لگے تھے۔ کچی پکی قبروں کے اوپر بھی گھاس اگا تھا۔ گزرگاہ کے قریب ایک کچی قبر تھی جس کا کتبہ سفید رنگ کا تھا۔ اس کے اوپر قاسم فرید لکھا تھا۔ ماہر اس وقت اس کے سامنے پنجوں کے بل بیٹھا تھا، سیاہ سوٹ میں ملبوس، آنکھوں پہ کالے گلاسز پہنے۔ وہ جیب سے کچھ نکال رہا تھا۔ زرینہ اس کے عقب میں ہاتھ باندھے کھڑی تھی۔ ہوا سے اس کے بال اڑ اڑ کے پیچھے جا رہے تھے۔ وہ ماہر کے ہاتھوں کو دیکھ رہی تھی جو جیب سے باہر آئے تو ان میں ایک پلاسٹک کا پیکٹ تھا۔ قاسم تایا کے بیج، وہ مسکرا دی۔ وہ بھی آزردگی سے مسکرا دیا۔ ابا جب بھی اپنا مالی نقصان کر کے کسی انسان کا دل خرید لیتے، اسے بیجوں کا تحفہ دیتے اور کہتے جا کے انہیں بو دو، یہ ہماری شناسائی کی نشانی ہے۔ اس نے بیج کا پیکٹ کھولا اور آہستہ آہستہ انہیں قبر کی کچی مٹی پہ چھڑکنے لگا۔ کتنا شوق تھا تایا کو پودوں کا۔ ان کے جانے کے بعد سے تمہارے گھر کے سارے پودے مرجھا گئے ہیں۔ ماہر نے دھیرے سے شانے اچکائے۔ کیا کریں زارا، وقت ہی نہیں ملتا۔ سارے بیج چھڑک کے اس نے خالی پیکٹ واپس جیب میں ڈال لیا۔ زارا نے پانی کی بوتل کا ڈھکن کھولا اور آہستہ آہستہ قبر کے اوپر پانی ڈالنے لگی۔ وہ ہاتھ سے بیجوں کو دبانے لگا۔ تایا چاہتے تھے تم سیٹل ہو جاؤ، شادی کر لو۔ زارا نے سرسری سا لہجہ بنایا، البتہ وہ بغور اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ وہی کرنے لگا ہوں۔ وہ اسی طرح نرمی سے مٹی کو دباتا رہا۔ بیج دفن ہو رہے تھے۔ سن گلاسز کے باعث آنکھیں چھپی ہوئی تھیں۔ زارا کا پانی برساتا ہاتھ رک گیا۔ آنکھوں میں خوشگوار حیرت اتر آئی۔ کتنی اچھی خبر سنائی ہے تم نے۔ اس کا ذہن تیزی سے کام کر رہا تھا۔ اگر تم چاہو تو میں تمہیں کسی اچھی سی لڑکی سے ملوا سکتی ہوں جو بیربل نے مجھے ملوایا ہے کسی سے۔ وہ ہاتھ جھاڑتے ہوئے کھڑا ہو رہا تھا۔ اس کی زارا کی طرف پشت تھی۔ وہ جہاں تھی وہیں رہ گئی، گویا پتھر کا مجسمہ ہو۔ کون؟ بدقت آواز نکلی۔ بیربل ان کی فیملی کو جانتا ہے۔ ہم ایک دفعہ ملے تھے ابا کی ڈیتھ سے پہلے، اور آج اس کی طرف مڑتے ہوئے ماہر نے کلائی پہ بندی گھڑی دیکھی۔ آج شام ہم نے ڈنر پہ جانا ہے۔ پھر چہرہ اٹھا کے اسے دیکھا تو زارا نے جلدی سے چہرے پہ مسکراہٹ سجا لی۔ میں خوش ہوں تمہارے لیے۔ وہ دونوں ساتھ چلتے ہوئے پتھروں کی گزرگاہ کی طرف بڑھ رہے تھے۔ کیسی ہے وہ؟ ایک ملاقات میں کہاں معلوم ہوتا ہے۔ کیوں؟ تمہاری پیپل اسکل کے تو سب متعارف ہیں۔ زارا نے اس کی نقل اتاری۔ واللہ ماہر لوگوں کے بارے میں غلط نہیں ہوتا۔ وہ ہلکا سا ہنس دیا۔ میں واقعی غلط نہیں ہوتا، لیکن ایسے معاملات میں تھوڑا وقت چاہیے ہوتا ہے۔ اچھی لگی تو کر لوں گا شادی، نہیں لگی تو کوئی اور سی۔ وہ چلتے ہوئے سادگی سے کہہ رہا تھا۔ ذرا خاموشی سے سنے گئی۔ اس کا چہرہ بالکل سپاٹ ہو چکا تھا، بے تاثر۔ مبین منزل میں کھانوں کی خوشبو ہر طرف پھیلی تھی۔ کچن میں بخت بھی اور سغرا کٹنگ کر رہی تھی۔ چولہوں پہ کچھ چڑھا تھا۔ ماں بیکری آئٹمز نہیں لیا کرتی تھیں، سب کچھ گھر میں اپنے ہاتھوں سے بنا کے رکھتی تھیں۔ کوکنگ بھی خود کرتی اور باقی سب کٹنگ وغیرہ میں ان کی مدد کرتے۔ اس وقت میں اپنے کمرے میں کھڑی تھی۔ وہاں 2 بستر بچھے تھے، ایک ماں کا تھا اور دوسرا ان کی چھوٹی بہن کا۔ ماں لوگ 3 بہنیں اور 1 بھائی تھے۔ ماموں اسلام آباد میں ہوتے تھے، بڑی بہن سرور جہاں امریکہ میں ہوتی، ماہی ان کی بہو تھی۔ عباد اس وقت کینیڈا میں زیر تعلیم تھا۔ یہ چھوٹی بہن نور جہاں مبین منزل میں رہتی تھی۔ کب سے؟ جب سے مولا نے ہوش سنبھالا تھا۔ ماں اس وقت ان کے پیچھے کھڑی ان کے بالوں کی کنگھی کر رہی تھی۔ ویل چیئر پہ بیٹھی نور جہاں حالہ معذور تھیں اور بچپن سے ان کے پاس تھیں۔ وہ بوڑھی ہو چکی تھی لیکن چہرہ آج تک سفید گلابی تھا۔ وہ بس مسکراتی رہتی اور زیادہ بات نہیں کرتی تھی۔ ان کا ذہنی توازن کئی برس ہوئے بگڑ چکا تھا۔ کبھی کبھی وہ رونے لگ جاتی اور کبھی بہت چڑچڑی ہو جاتی۔ ماں بہت صبر سے ان کے سارے ناز نخرے اٹھاتی۔ نور خالہ کا کام انہوں نے کبھی بخت بی کے ذمہ نہیں لگایا۔ ماہی اکثر کہتی کہ بخت بی کو بھی ان کا کام کرنے دیا کریں، آپ اکیلی تھک جاتی ہیں۔ لیکن نور جہان بیگم کا کہنا تھا کہ ان کی بہن ان پہ بوجھ نہیں ہے۔ آج وہ اس کی خدمت کریں گی تو کل کو اللہ انہیں خود کسی بھی محتاجی سے بچائے گا۔ ماہی کو بڑا عجیب لگتا، ناقابل یقین تھا۔ اس کی اتنی ایکٹیو، چلتی پھرتی، سب کچھ سپروائز کرنے والی ماں ہو ہی نہیں سکتا تھا کہ کبھی بیمار پڑے۔ ہر اولاد کو اپنی ماں کے بارے میں یہی لگتا ہے۔
बहन के बाल बना के उन्होंने झुक के इससे सरगोशी में कुछ कहा तो नूर हाला मुस्कुराई और सर हिला दिया। फिर नूरजहां बेगम वहाँ से हटी और तेज़ कदमों से चलती बाहर आई। बख्त भी अक्सर इन्हें अपनी बहन से सरगोशियाँ करते देखती थी। ना जाने वो इन्हें ऐसा क्या कहती थी कि वो मुस्कुरा देती। नूर हाला का दिमाग बच्चों के जैसा था, यकीनन कोई मासूम बात होगी। बख्तो, तुम कबाब फ्रीज़र से निकाल के रखो और तुम इधर आओ, उन्होंने दूसरी मुलाजमा को घूरा। कोने में जाले लगे हैं, मुझे नज़र आ गई बीबी, तुम्हें नहीं आए। और सलीम उठो, पौधों को पानी दो। सलीम, आज के दिन भी आप अपने पौधों को नहीं भूली। आवाज़ पे किचन की चौखट में खड़ी नूरजहां बेगम पलटी। माला को अपनी तरफ आते देखा तो चेहरे पे मुस्कुराहट दा रही। वो गुलाबी रंग की लंबी कमीज़ और सफ़ेद चूड़ीदार पजामे में मलबूस थी। कटे हुए बाल कंधों से ऊपर तक आते थे और खुले थे। धुला धुलाया चेहरा और मुस्कुराती सब्ज आँखें। वो उनके करीब आई तो उन्होंने प्यार से इसे देखा। मेरी बेटी तैयार हो गई? पहले प्यार से इसके सर पर हाथ फेरा, फिर अगले ही लम्हे लहजे को तहमाना बना लिया। चलो आओ, किचन में मेरी मदद करवाओ और अपनी बहन को भी बुलाओ। मतलब मेरे रिश्ते वाले आ रहे हैं और मैं ही काम करूं। वो गहरी सांस भरती माही को बुलाने चली आई। इसे ख्याल आया इसने काफ़ी देर से माही को नहीं देखा। माही अपने कमरे में नहीं थी, वो मोहित के कमरे में थी। वो इस वक्त घर नहीं होता था। माला अंदर आई तो देखा वो बेड क्राउन से टेक लगाए बैठी है, घुटनों के गिर्द बाजू लपेटे वो सोच में गुम है। क्या हुआ तुम्हें? मेरी कमर में दर्द है। इसका मूड ऑफ था और गलती से मैंने बात को बताया तो इसने हाला को बता दिया। तुम्हें पता है ना हाला लोग कितने वहमी हैं। वो कह रहे हैं कि मैं अमेरिका ना जाऊं, कहीं बेबी को कुछ हो ना जाए। वो चिड़चिड़ी हो रही थी। तुम अपनी डॉक्टर से पूछ लो वो क्या कहती है। इसके पास आज होके आई हूँ। वो कहती है तुम बिल्कुल ठीक हो, सफ़र कर सकती हो। हाँ तो करो ना सफ़र। मगर वो रुकी जैसे मुतज़ब्बिब हो। अगर बेबी को कुछ हुआ तो सब मुझे इल्ज़ाम देंगे कि मुझे अमेरिका जाने का शौक़ था वगैरह वगैरह। हालांकि मैं मरी नहीं जा रही अमेरिका जाने के लिए। ये बात शादी करके ख़ुद तो वापस चला गया है। मैं महीनों से यहाँ बैठी हूँ। अब एक खुशी का मौका आया है, मेरा भी दिल चाह रहा है कि मैं जाऊँ। इसने गीली आंखें रगड़ी। माला ने नरमी से इसके हाथ थामे। कुछ नहीं होगा बेबी को, तुम आराम से सफ़र करो और शादी एंजॉय करो। हालांकि तरह वहम मत पालो। अच्छा अब बाहर आओ, माँ बुला रही हैं। वो लोग घंटे तक आ जाएंगे। और यहाँ अभी, माला ने खिड़की से बाहर झांका। लॉन में सलीम पाइप पकड़े पानी लगा रहा था। यहाँ अभी पौधों को पानी नहीं लगा। अरे सब हो जाएगा, माही है ना। माही आंसू साफ करती नई तवानाई के साथ उठ खड़ी हुई। इसका मूड बेहतर हो गया था। देखते हैं आज तुम्हारी सास तुम्हें कितनी सलामी देती हैं और तुम इस सलामी से हमें फ़ौरन ट्रीट दोगी। डील? माही ने मुट्ठी बंद करके छोटी उंगली बाहर निकाली। डील। वो हंस पड़ी और इसकी उंगली में अपनी उंगली जोड़ ली। रेस्टोरेंट में हल्की जर्द बत्तियां जली थीं। पस मंजर में ऑर्केस्ट्रा के धीमे सुर सुनाई देते थे। वो दोनों ऐसी मेज़ पर बैठे थे जो ओपन एयर टेरेस के कोने में थी। इनके दरमियान कांच का एक नन्हा गुलदान रखा था जिसमें एक वाहिद आध खुला सुर्ख गुलाब था। 7 ऊंची मोमबत्तियां जल रही थीं। माहिर इसी लिबास में था जिसमें तुमने इसे सुबह कब्रिस्तान में देखा था। कोट पीछे सीट की पुश्त पे डाले, वो सफ़ेद शर्ट के आस्तीन कोहनियों तक मोड़े हुए था। काफ़ी का भरा कप साथ रखा था जिसको इसने अभी तक छुआ नहीं था। क्या पढ़ रही हो तुम? इसने दोबारा पूछा। इतने हफ्तों बाद मुलाकात हुई थी, वो इसकी डिग्री भूल गया था। एंथ्रोपोलॉजी, वो मुस्कुरा के बोली। माहिर ने गहरी सांस ली। इसके ज़माने में यूनिवर्सिटी में ऐसे सब्जेक्ट वो लड़कियां पढ़ती थीं जो सिर्फ पार्टी करने और सोशल सर्कट बनाने के लिए कैंपस आती थी। ना जाने आजकल क्या रवाज था। इसने गौर से इस लड़की को देखा। इसका चेहरा बहुत खूबसूरत था, यानी इस सोसाइटी के म्यार के मुताबिक खूबसूरत। वो एक ही नज़र में देख सकता था कि इसने बहुत सी सर्जरीज करवा रखी थी। इसकी बड़ी बड़ी आंखें थीं, आंखों को बादामी शक्ल देने वाली सर्जरी। अबरू काफ़ी उठे हुए थे, आईब्रो लिफ्ट, गालों में भरे भरे सेब थे जैसे, इम्प्लांट्स और शायद फिलर्स भी। बेहद परफेक्ट नाक, राइनोप्लास्टी, फूले फूले होंठ, बोटॉक्स और फिलर्स, बेहद घनी पलकें, आई लैशेस एक्सटेंशन,
کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ وہ چونکا اور جلدی سے ذہن میں چلتی گنتی روکی، پھر کائلی جینز کی شکل کی لڑکی کو دیکھ کے مصنوعی سا مسکرایا۔ کچھ نہیں، سر جھٹکا پھر کنگارا۔ زوفشاں زوئی سیاہ بالوں کو انگلیوں سے پیچھے کرتے ہوئے مسکرا کے بولی، زوئی۔ وہ بہت ضبط کر کے مسکرایا۔ تمہارا سب سے بڑا خواب کیا ہے؟ کس سینس میں؟ یعنی ایک دن جس کا تمہیں بہت انتظار ہے۔ زوئی نے انگوٹھیوں سے بھرا ہاتھ ایک گال تھلے رکھا اور سوچنے لگی۔ مجھے نا فیری ٹیل ویڈنگ کرنے کا بہت شوق ہے، اور اسے اندازہ ہو چکا تھا کہ ڈنر کس طرف جا رہا ہے، لیکن چہرے پہ مسکراہٹ طاری کیے رکھی۔ اور تم فیری ٹیل ویڈنگ کیسے کہتی ہو؟ اس کی مصنوعی حوصلہ افزائی پہ وہ چمک کے بتانے لگی، مجھے اسپرنگ ویڈنگ کرنی ہے، چیری بلاسم کے ٹریز کا ڈیکور ہوگا، اور مجھے انڈین فیملیز کی طرح 7 فنکشن کرنے ہیں، میلاد، مایوں، مہندی، سنگیت، بارات، ولیمہ۔ یہ 6 ہوئے ہیں۔ اس نے انگلیوں پہ گنا۔ زوئی نے ہاتھ جھلایا۔ واٹ ایور، وہ اسی جوش سے بتانے لگی، اور میں اپنی شادی کا ہیش ٹیگ پراپر ٹرینڈ کرواؤں گی، انسٹاگرام میری شادی یاد رکھے گا۔ مین ایونٹ پہ میں اگلے چند منٹ وہ بولتی رہی۔ وہ پیچھے ٹیک لگائے بیٹھا کافی کے گھونٹ بھرتے ہوئے سنے گیا۔ تمہارا سب سے بڑا خواب کیا ہے؟ زوئی نے دونوں ہاتھ باہم ملا کے تھوڑی ان پہ ٹکائی اور بڑی بڑی مسکراتی آنکھیں اس پہ جما دیں۔ ماہر نے گہری سانس لے کے کپ رکھا۔ میں ایک 3000 افراد کی کمپنی بنانا چاہتا ہوں۔ ہیں؟ مگر تمہاری پہلے ہی اتنی بڑی کمپنی ہے۔ عصری گلاب کے پھول کے اس پار مصنوعی چہرے پہ نہ سمجھی تھی۔ وہ میرے باپ کی ہے۔ میں اپنی کمپنی بنانا چاہتا ہوں جو صرف میری ہو، آرکیٹیکچرل فرم، کیونکہ میں ایک آرکیٹیکٹ ہوں۔ نرمی سے سمجھانے لگا۔ تو ابھی تم کیا کام کرتے ہو؟ ماہر نے گہری سانس لی۔ یہ مشکل ہو رہا تھا۔ اف بیربل، ہم انویسٹمنٹ مینجمنٹ کرتے ہیں، یعنی ہم اچھے تعلقات بناتے ہیں اور یوں لوگ ہم پہ اعتماد کرتے ہیں، ہمارے ذریعے اپنا پیسہ انویسٹ کرتے ہیں۔ ہم لندن کے لوگوں کو قطر میں پراپرٹی خرید کر دیتے ہیں۔ دراصل ہم وہ پہلے لوگ ہیں جنہوں نے لندن اور قطر کے درمیان رائل اسٹیٹ کا کام شروع کیا تھا۔ اب اس انڈسٹری میں بہت سے لوگ آ گئے ہیں۔ وہ سر ہلا کے سن رہی تھی، لیکن اسے محسوس ہوا کہ وہ سمجھ نہیں پا رہی۔ تب ہی اس کی نگاہ میز پہ رکھے پیکٹ پہ پڑی۔ اس نے لمبی انگلیوں سے اسے اٹھایا۔ رومیو اور جولیٹ، وائٹ چرچل۔ نظریں اٹھا کے اسے دیکھا۔ یہ تمہارا ہے؟ ماہر نے اس بات میں سر ہلایا۔ میں سگار بھی پیتا ہوں اور انہیں کلیکٹ بھی کرتا ہوں۔ مجھے سگریٹ پینے والے مرد ہمیشہ بہت پرکشش لگتے ہیں۔ سگار، ماہر نے بہت ضبط سے گہری سانس لی۔ میں سگریٹ نہیں پیتا، سگار پیتا ہوں۔ دونوں ایک ہی چیز ہیں۔ نہیں، وہ حیران ہوئی۔ میز پہ رکھی اس کی مٹھی بھینچ گئی۔ دونوں ایک چیز نہیں ہیں، وہ تحمل سے سمجھانے لگا۔ سگریٹ نیکوٹین، تار اور کیمیکل سے بھری ہوتی ہے، مجھے اس کی مہک بھی پسند نہیں۔ سگار مختلف ہوتا ہے، یہ تمباکو کے پتوں سے بنتا ہے۔ سگار ایک آرٹ ہے۔ آرٹ؟ کیسے؟ وہ واقعی دلچسپی سے پوچھ رہی تھی۔ بے جان ڈنر میں پھر سے جان پڑنے لگی۔ وہ قدرے جوش سے بتانے لگا۔ سگار کا بنانا بھی ایک آرٹ ہے۔ پتوں کی فرمنٹیشن، تمباکو، اس کی رولنگ، پیکنگ، اس کے رنگز، سائز، اس کو باکس سے نکالنے کا انداز، سب آرٹ ہے۔ اس کو انگلیوں میں کیسے پکڑنا ہے، اس کی مہک کو سونگھنا، کٹ کرنا، سلگانا اور اسموک کرنا، یہ سب ایک پروسیس ہے، خالص آرٹ۔ بہت سے لوگ امیر نظر آنے یا کول لگنے کے لیے سگار اسموک کرتے ہیں۔ میں ایسا نہیں کرتا، میں اسے آرٹ سمجھ کے کرتا ہوں۔ لیکن یہ بھی صحت کے لیے اتنا ہی نقصان دہ ہے جتنا کہ سگریٹ، ہے نا؟ اس کے کندھے ڈھیلے ہوئے، پیچھے کو ٹیک لگائی۔ ہاں، یہ نقصان دہ ہے، لیکن یہ ایک چوائس ہے اور میں نے اسے منتخب کیا ہے۔ میں تمہیں جج نہیں کر رہی، تمہاری زندگی، تمہاری مرضی۔ وہ سگار کا پیکٹ الٹ پلٹ کے دیکھ رہی تھی۔ ویسے کتنے سگریٹ پی لیتے ہو ایک دن میں؟ ماہر نے نرمی سے اس کے ہاتھ سے پیکٹ لیا اور اسے زور سے بند کیا، پھر مسکرا کے اسے دیکھا۔ 20 سگریٹ روزانہ، کبھی کبھی تو 25۔ واو، اس کی آنکھیں پوری کھل گئیں۔ وہ اب اسے نہیں دیکھ رہا تھا، وہ بل منگوا رہا تھا۔ بیربل کو تو وہ گھر جا کے پوچھے گا۔